हेलो जी, कैसे हैं आप। उम्मीद है खुदा के फजल व करम से खैरियत से होंगे। शुक्र है मैं भी खैरियत से हूँ। तो यहाँ बस गेट टुगेदर छोटी मोटी ना दावत मैंने की थी अपने ससुराल वालों की और अपने ना मैके वालों की। तो बस यहाँ पे थोड़े मेहमान आए हुए थे। मेरी नंद थी, उसके बच्चे थे दो, और मेरी बहनें थी, उनके बच्चे थे, दोनों बहनें थी, और मेरी सास थी। तो मैंने सोचा इनको एक ही दिन में ना निपटाया जाए, ताकि ना फिर आपको पता है आजकल ईद की वजह से ना बहुत ज़्यादा ना मसले मसाइल भी हो रहे होते हैं, घर पे इतना ज़्यादा काम है। तो बस इन्होंने ना ईस्टर ईद की ईदी देनी आनी थी मुझे तो बच्चों को, और फिर मैंने सोचा चलो आप ना एक ही दिन जो है ना वो आ जाए। तो यहाँ मैं बनाने जा रही थी कौरमा। मैंने बनाया था खाने में कौरमा और कीमा बनाया था, और पुलाव बनाया था, बिरयानी थी। और यहाँ पे बस मैंने सारी चीज़ें इसके अंदर डाल के ना इसको अच्छे से फ्राई किया, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल के, और ये थोड़ा सा ये गरम मसाला वगैरह डाल के ना इसको अच्छे से फ्राई किया। ये बड़ा मज़े का बन गया था। तो बस इसी तरह से ना मैं फटाफट से खाना बना रही थी, और साथ ही साथ हम लोग इंजॉय कर रहे थे, क्योंकि काफ़ी देर बाद ये लोग इकट्ठे आए थे। तो फिर ना ये लोग बैठ के बातें कर रहे थे, और मैं बनाने जा रही थी खाना। तो इस तरह से मेरा बड़ा ही मज़ेदार सा खाना बना। और ये है कि फिर जब आप अपनों के साथ बैठे हुए होते हैं ना, तो टाइम का भी पता नहीं चलता, और दूसरा ये कि आपका काम भी फटाफट से निपटना शुरू हो जाता है। तो मैंने सारी अरेंजमेंट पहले ही कर रही थी, तो खाना तो मैंने अकेली ही बना लिया था। तो बाकी ये है कि बहन के बच्चे थे और बहन थी, तो उसके साथ फिर पहले वो लोग जो है ना वो सुबह ही आ गए थे, और ये लोग बाद में आए थे। तो इसलिए ना मैंने थोड़ी सी बहन से भी जो है ना वो हेल्प ली। और यहाँ मैं कीमा और आलू बनाने जा रही थी। असल में मुझे हर चीज़ में आलू इसलिए डालने पड़ते हैं क्योंकि कुछ बच्चे हैं जो कि गोश्त वगैरह बीफ वगैरह नहीं खाते, तो इसलिए ना मुझे आलू जो है ना वो लाजमी ऐड करने होते हैं अपने हर खाने में। तो यहाँ बस मज़े का कीमा बना रही थी, और साथ ही मैंने फिर पुलाव भी बना लिया। तो गैस की आजकल फिर से प्रॉब्लम चल रही होती है। बस गैस ना दोपहर को बंद हो जाता है। तो शुक्र है कि उस दिन तो गैस था। ये 2 दिन हो रहे हैं गैस ना बस इसी तरह से तंग कर रहा है। और साथ ही साथ ना हम लोग बातें भी कर रहे थे, क्योंकि जब सब इकट्ठे बैठ के बातें करते हैं तो बहुत ही मज़ा आ रहा होता है। वो वक्त तो याद कर रही होती है जब मेरी शादी नहीं हुई थी, तो हम लोग इसी तरह इकट्ठे ना ईस्टर वगैरह मनाते थे, क्रिसमस मनाते थे, तो बहुत ही मज़ा आता था। तो बस बातें करते थे, खाना पीना खाते थे। तो इसी तरह से ना जब हम अपनों के साथ अच्छी अच्छी बातें कर रहे होते हैं और खाना पीना खा रहे होते हैं ना, तो यही हमारी खुशियों को दुबाला कर देती है, और इसी से हम लोग ना खुश हो जाते हैं। और यहाँ मैंने जो है ना मेरा वो पुलाव रेडी था। बिरयानी मैंने थोड़ी सी बाहर से मंगवाई थी, और पुलाव मैंने घर पे बनाया था। तो इस तरह से ना बस खाना का अरेंजमेंट किया, क्योंकि घर में जो कुछ पड़ा हुआ था ना मैंने बस उसी से जो है ना वो बनाया था। बाहर से कुछ भी नहीं मंगवाया था, क्योंकि मेरे हस्बैंड जो थे ना वो रात को नाइट ड्यूटी पे गए हुए थे, तो फिर इसलिए वो सो गए थे। तो जो कुछ भी बस पड़ा हुआ था ना उस सब को ही मैंने अरेंज करके बना दिया, क्योंकि इन लोगों ने ना पहले नहीं बताया था, 2-3 घंटे पहले ही इन्होंने मुझे बताया था। तो फिर मैंने सफाइयाँ वगैरह की, और यहाँ खाना जो भी था बस वो ही रेडी किया और इनके सामने पेश कर दिया। तो सब बस बैठ के मिल के खाया। तो इतने खाने में भी हमें बहुत मज़ा आया, और बहुत ही खुशगवार माहौल बन गया हमारा। तो चावल भी बहुत ही मज़े के बने थे, खिले खिले से बने थे। और साथ में मैंने बाहर से ना होटल की रोटियां मंगवा ली, और मैंने बनाई मीठे में मैंने खीर बनाई, और साथ में मैंने ना फिर मीठे चावल भी थोड़े से मंगवा लिए। तो इस तरह से ना बच्चे भी बहुत ज़्यादा खुश हो गए, और बड़ों ने भी बहुत ही खुशी से और प्यार से ना खाना खाया। तो यहाँ देखिए, यहाँ मेरा कौरमा भी रेडी हो रहा था। तो कौरमे में मैंने हल्का सा शोरबा रखा, क्योंकि चावलों के साथ अगर किसी ने चावलों के साथ भी खाना हो, या फिर होटल की रोटी के साथ ना ऐसा कौरमा खाने का ना बहुत ज़्यादा मज़ा आता है हमें। और यहाँ चावल भी बन चुके थे और कौरमा भी बन चुका था। तो मैंने ना बाहर से 2-3 रोल भी मंगवा लिए, और तो 2-3 प्लेटें जो है ना वो बिरयानी की भी मंगवा ली। तो इससे ना जो लोग ज़्यादा मिर्ची खाना पसंद करते हैं ना उनके लिए ये बिरयानी थी। और इस तरह से ना बस मेरा अच्छे से अरेंज हो गया था, क्योंकि हम लोग घर पे भी जो खाते हैं फिर। और यहाँ देखे मैंने ना रायता और सलाद वगैरह भी बना के रख लिया था, और ये लस्सी भी बना ली थी। तो इस तरह से बहुत ही ज़बरदस्त हमारा खाना रेडी हो गया।
جو کہ بڑے بچوں نے بھی اور بڑوں نے بھی بہت ہی مزے کے ساتھ کھایا۔ تو باقی اپنوں کے ساتھ ہی یہ انجوائے کرنے کا نا مزہ بہت آتا ہے۔ جب عید تہوار ہوتا ہے تو اپنے جب اکٹھے بیٹھتے ہیں بڑے بزرگ اور بچے، تو ایسی بھی نا ایک خوشگوار سا ماحول ہو جاتا ہے، بہت زیادہ مزہ آ رہا ہوتا ہے، بے شک کم ہو یا زیادہ ہو، جب آپ مل بیٹھ کے کھاتے ہیں انجوائے کرتے ہیں نا تو اس چیز کا مزہ جو ہے نا وہ ڈبل ہو جاتا ہے۔ اور یہاں یہ لوگ کھانا کھا رہے تھے، تو کھانا بھی بس ہم نے ان کو میں نے بیٹھ کے اوپر ہی دیا، کیونکہ بچے تھے نا تو پھر وہ ٹیبل کے اوپر بیٹھنا نا کمفرٹیبل نہیں سمجھتے۔ تو حالانکہ میرا اتنا بڑا ٹیبل ہے، لیکن پھر بھی پتہ نہیں کیوں سب بس ایسے ہی کھانا کھا رہے تھے، بول رہے تھے کہ ہمیں کمرے میں دے دو، کیونکہ لائٹ نہیں تھی تو باہر نا پھر پنکھا چلانا مشکل ہو جاتا ہے۔ تو کمرے میں ہی ہم نے سب نے کھانا کھایا اور بہت ہی زیادہ انجوائے کیا۔ بچوں نے کھلونے وغیرہ بھی جو ہے نا یہ دیکھے کھیل رہے تھے کھانا کھانے کے بعد، کیونکہ میرے بچوں کے کھلونے ہیں نا تو یہ بھی نا بہت خوش ہو جاتے ہیں کھلونوں کو دیکھ کے، اور کھلونوں کے ساتھ کھیلتے رہتے ہیں۔ اور پھر یہ دیکھیں یہ جو ہے نا میری بہن کی بیٹی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بس کھلونوں کے ساتھ کھیل رہے تھے اور بیٹھے ہوئے تھے انجوائے کر رہے تھے۔ تو یہ دیکھیں یہ میری بہن کا بیٹا ہے جون، اور یہ میری نند کی بیٹی، اور یہ میری نند ہے اور میری ساس بھی ہے۔ تو بس اسی طرح سے نا ہم لوگ مل کے بیٹھے ہوئے تھے اور بہت انجوائے کر رہے تھے، باتیں کر رہے تھے۔ تو یہ میری بہن کا دوسرا بیٹا جو ہے نا ایلوین اس کا نام ہے، اور یہاں دیکھیں۔ اور پھر یہ دوسرے دن کا ولاگ ہے جب ہم لوگ چرچ گئے تھے، گڈ فرائیڈے کے دن نا ہم لوگ چرچ گئے تھے، تو یہ اس کا ولاگ ہے۔ ہم لوگ تیار وغیرہ ہو رہے تھے، تو پہلے انہوں نے شرٹ پینٹ پہنی، تو پھر میں نے ان کو بولا نہیں آج شلوار قمیض پہن لو، کیونکہ شلوار قمیض نا چرچ میں اچھا لگتا ہے۔ تو میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہتی تھی چرچ کے حوالے سے کہ چرچ میں کچھ لوگ ہوتے ہیں نا وہ بہت زیادہ نا اچھے ڈریس پہن کے تیار ہو کے آتے ہیں۔ گڈ فرائیڈے کے دن کی بات کر رہی ہوں میں، اپنی جو ہے نا کمیونٹی کے لوگ ان کے ساتھ یہ شیئر کرنا چاہتی تھی، کرسچن لوگوں کے ساتھ، کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ تیار ہو کے آتے ہیں، ہر اچھے کپڑے پہنتے ہیں، میک اپ کرتے ہیں، لیکن کچھ لوگ بہت زیادہ اداس ہوتے ہیں، ان کے کپڑے بھی بس نارمل ہوتے ہیں اور بالکل چہرے پہ ان کے نا اداسی چھائی ہوتی ہے، اور یہ میں تھی۔ تو میں اپنی ڈریسنگ آپ کو دکھا رہی تھی، ان کے چہرے پر اتنی اداسی چھائی ہوتی ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، کیونکہ وہ پتہ نہیں کیوں اس دن کو نا بہت زیادہ سیڈ طریقے سے گزارتے ہیں کہ یہ بہت اداس ہونے والا دن ہے۔ تو بس میں یہی کہوں گی اپنے دیکھنے والوں کو اور اپنی کرسچن کمیونٹی کو کہ یہ دن اداس ہونے والا نہیں ہے۔ ہاں خوش ہو، خوشی مناؤ، کیونکہ خداوند نے ہمارے لیے اتنی بڑی قربانی دی ہے۔ خداوند نے اپنے آپ کو قربان کیا، اپنے بیٹے کو قربان کیا ہے تاکہ ہم اس کے اوپر ایمان لا سکیں۔ ہمیں دکھ اس چیز کے لیے کرنا چاہیے، اس وقت کے لیے کرنا چاہیے جب ہم لوگ گناہ کرتے ہیں، جب ہم خدا سے دور ہوتے ہیں، تو اس چیز کو اگر ہم لوگ یاد کر کے اور گناہ نہ کریں نا تو یہی ہمارے لیے سب سے بڑی بات ہے، نہ کہ اس دن کو ہم لوگ اداسی کے ساتھ گزارے، اس دن کو یاد کر کے کہ خدا نے ہمارے لیے جان دی، اور وہ وقت بالکل ایسا لگتا ہے جیسے وہی ہو رہا ہے سب کچھ، جبکہ یہ بہت پہلے ہو چکا ہے۔ خدا ہمارے لیے جان دے چکے ہیں، اور اس دن کو ہمیں خوشی سے منانا چاہیے، شکر کرنا چاہیے کہ خدا نے ہمارے لیے جان دی، اپنا بیٹا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ ہم جو کوئی اس پہ ایمان لائے وہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ تو اس دن کو نا ہمیں خوشی سے اور پیار سے گزارنا چاہیے، ایک دوسرے کے ساتھ پیار سے گزارنا چاہیے، اور دکھ ہمیں اس وقت کرنا چاہیے، ان باتوں پہ کرنا چاہیے جو کہ ہم لوگ خدا سے دور ہونے کے لیے کرتے ہیں۔ اس وقت ہم اس چیز کو ہمیں یاد کرنا چاہیے، اس دکھ کو یاد کرنا چاہیے، اس تکلیف کو یاد کرنا چاہیے جب ہم لوگ گناہ کرنے جا رہے ہوتے ہیں۔ تو اس وقت تو ہم لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ خدا ہمیں نہیں دیکھ رہا، اور ہم لوگ گناہ کرتے جاتے ہیں، لیکن جب یہ دن آتا ہے تو ہم لوگ بہت منہ سجائے ہوئے اور منہ پھلائے ہوئے بیٹھے ہوتے ہیں کہ خدا نے ہمارے لیے اتنی قربانی دی۔ تو باقی اگلے ولاگ میں لازمی آپ سے شیئر کروں گی۔ خدا